अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद जफीर। कराची में तूफानी बारिशें, शहर तबाही के मनाजिर पेश कर रहा है। पानी तो निकल जाएगा मगर अपने पीछे बहुत सारे सवालात छोड़ गया। डिफेंस और क्लिफ्टन के रहायशियों का CBC दफ्तर के बाहर एहतजाज। पानी की निकासी, सड़कों की असर नो तामीर का मुतालबा। करोड़ों रुपए टैक्स देने के बावजूद अजियत का शिकार क्यों? कराची के 3 अहम मसाइल को हल करने का फैसला। पानी की निकासी, तजावजात, कूड़े का मुस्तकिल हल निकाला जाएगा। इमरान खान। वज़ीर आज़म की कराची ट्रांसफॉर्मेशन मिशन प्लान को हतमी शक्ल देने की हिदायत। अवाम की मुश्किलात पर आंखें बंद नहीं कर सकते। कराची के मसाइल के लिए वफाक भरपूर किरदार अदा करेगा। मुल्क की तरक्की कराची की तरक्की से वाबस्ता है, ऐसा कहना है वज़ीर आज़म पाकिस्तान का। वज़ीर आला सिंध कहते हैं कि अवाम की तकलीफ का एहसास है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर ड्रेन सिस्टम से क्यों महरूम? कराची के मसाइल का हल क्या बाख्तियार मकामी हुकूमतें हैं? और तजावजात, गैर कानूनी तामीरात, सियासी मफादात और इदारों के दरमियान कशीदगी, वजूहात क्या हैं? PTI का मकामी हुकूमतों को जदीद निज़ाम मुतारिफ कराने का वादा क्या हुआ? इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मिर्जा आलम बेग साहब, सीनियर तजिया निगार हैं, कराची के मसाइल बड़ी गहरी नजर रखते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, खुश आमदीद कहते हैं आपको भी। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब डॉक्टर अब्दुल कादिर खानजादा साहब, साबिक MNA हैं, सीनियर रहनुमा हैं MQM पाकिस्तान के, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। बेग साहब, सबसे पहले कराची जो वज़ीर आज़म बारहा ये बात दोहरा चुके हैं और आज उन्होंने अपनी कैबिनेट को भी और ख़ास तौर पे सिंध के हवाले से चीफ मिनिस्टर सिंध जो हैं उनको भी कहा है कि कराची के मसाइल के लिए हम संजीदा हो गए और 3 जो बुनियादी मसाइल हैं, पानी की निकासी, तजावजात और गंदगी, इस पे हम मिलकर काम करेंगे। ये काम आज से 3 महीने पहले, 2 साल पहले और 35 साल पहले, 12 साल पहले क्यों नहीं हो सका? बिल्कुल सही कह रहे हैं जफीर, लेकिन कहते हैं देर आमद दुरुस्त आमद। अगर इस वक्त भी जो खान साहब बात कर रहे हैं, अगर वो माजी की तरह अपनी बात पे यूटर्न ना लें और इसको अमली तौर पर अमली जमा पहना दें तो मेरे ख्याल में कराची के लोगों के लिए कुछ अहम बात होगी। माजी से में हम देखते आ रहे हैं कि जब भी डिजास्टर मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ी तो यकीन करें वो सिर्फ कागजों में मिलेगी, किताबों में मिलेगी, और अगर आप देखेंगे उनके मुलाजमिन मुशायरा तरफा लेते हुए मिलेंगे, अमली तौर पर कहीं नजर नहीं आएंगे, जिसका इजहार खुद CM साहब ने भी परसों किया है। इस वक्त सूरत ये है कि जिस तरह आपने कहा कि ये बर वक्त दामाद क्यों नहीं गए, तो ये अगर आप माजी को पलट के देखेंगे तो माजी में हमेशा ही होता रहा कि जब तक सर पर हमारे कोई ऐसी बहुतात या ऐसी आफत नहीं आई, इस वक्त हमने इकदाम नहीं किए। और इस वक्त भी सूरत हाल है कि जिस तरह शहर के अंदर कोई अब तक सूरत हाल है, ना सिर्फ शहर के अंदर बल्कि डिफेंस जो इंतहाई पोश इलाका कहलाता है वो इस वक्त मसाइल की हमाजगाह बना। आज 5वां रोज है, वहाँ पानी अभी भी खड़ा। जी बिल्कुल सही कह रहा है, पानी ही नहीं खड़ा बल्कि वहाँ पे बिजली का भी फुकदान है। और आज वहाँ के वकीलों ने CO साहब के दफ्तर का घेराव भी किया, अपने मुतालबात भी पेश किए हैं और खास तौर पर उन्होंने कहा कि जनाब अगर आपने कराची के अंदर वहाँ के रहने वाले किसी मुकामी को इस जगह पर बिठाया होता तो यकीनन यहाँ के मसाइल से आगाह होता। मकामी की आपने बात की, बड़ी खूबसूरत बात है, लेकिन मकामी भी यहाँ बैठे रहे और मुसलसल पिछले 33 साल से बैठे रहे। कि अगर हम मेयरशिप की बात करें तो उसमें तकरीबन 12 साल का जो अरसा है वो जमात इस्लामी ने शेयर किया। इसके अलावा 12 साल के लगभग ही का अरसा बताया जो MQM पाकिस्तान ने शेयर किया। MQM पाकिस्तान पिछले 33 सालों में किसी न किसी तरह वो वफाक का हिस्सा भी रही, लेकिन आज कराची के अवाम सबसे ज़्यादा उम्मीदें उनको MQM पाकिस्तान से थी, क्योंकि इनका स्लोगन था कि मेयर तो अपना होगा, लेकिन मेयर ने भी कुछ नहीं किया। डॉक्टर साहब, तनकीद अपनी जगह, लेकिन कराची के जो मसाइल हैं, कराची के जो हालात हैं, आज एक एक शहरी जो है अजियत का शिकार है और इसमें आप सबसे बड़े स्टेक होल्डर हैं। मेरा ख्याल है कि MQM के हवाले से जो बात की जा रही है और ये भी किसी हद तक ठीक है कि MQM कई साल तक हुकूमत सिंध का हिस्सा भी रही, लेकिन आपको ये देखना ज़रूर होगा कि हुकूमत का हिस्सा होते हुए भी MQM के पास क्या अख्तियारात थे और उनके साथ क्या सलूक किया गया। क्योंकि मेरे ख्याल से कि कराची की जो डेवलपमेंट का मसला है, कराची पाकिस्तान को कोई 70% रेवेन्यू पैदा करके देता है जी, और सिंध को तकरीबन 95% रेवेन्यू पैदा करके देता है, ऐसा ही। लेकिन हुकूमत की ये नीयत के ऊपर दारोमदार है कि जो शहर और जो लोग रात दिन मेहनत करते हैं और पूरे पाकिस्तान को भी सपोर्ट कर रहे हैं, बल्कि अगर पाकिस्तान के दूसरों सूबों के बजट को देखा जाए तो उनके बजट में भी ज्यादातर हिस्सा कराची वाले डालते हैं, ठीक है, क्योंकि कराची वाले
तकरीबन 70% उनको पैसा दे रहे हैं, लेकिन ये सिंध की हुकूमत की नीयत की बात है। वो चाहते ही नहीं कि सिंध का कोई शहर डेवलप हो। कराची को तो तबाह व बर्बाद कर ही दिया गया है, लेकिन कराची के अलावा सिंध के जो और शहर हैं उनकी हालत भी कोई अच्छी नहीं है। बिल्कुल नहीं अच्छी, लेकिन सर डॉक्टर साहब हम कराची की बात इसलिए करते हैं, हम हैदराबाद की बात इसलिए नहीं करते, या अंदरूनी सिंध बाकी जो शहर हैं उनकी बात इसलिए नहीं करते कि वहाँ पे तो ऑलरेडी जो इस तरह के मसाइल हैं वहाँ है, लेकिन वो इतना रेवेन्यू नहीं देते जितना कराची दे रहा है। पूरे पाकिस्तान की जिस तरह आपने बात की कि 70% और 95% सिंध को दे रहा है ये शहर, उसके बावजूद इस शहर के साथ सौतीली माँ वाला जब सलूक होता है तो आम जो शहरी है वो देखता है। आम शहरी ने वोट आपको दिए थे, 4 साल आपका मेयर रहा कराची में, आप कह रहे हैं कि इख्तियारात देखने चाहिए हमें कि इख्तियारात कितने, इख्तियारात नहीं थे तो आप इख्तियारात आप बाहर आते। अभी वफाक आपके पास है, 162 अरब रुपए कराची को दे रहे थे, वफाक ने नहीं मिले, उस पर आपकी प्लानिंग नहीं नजर नहीं आई। अवाम जो है वो आपकी तरफ इसलिए भी देखते हैं कि उन्होंने वोट दिया था आपको। मेयर को 35 अरब रुपए मिले हैं, जो कि सिंध हुकूमत ने अपना जो कल उन्होंने जारी किया कि हमने मेयर को 35 अरब रुपए जारी किए। 35 अरब रुपए में से 1 अरब कहाँ लगा, 2 अरब कहाँ लगे, 3 अरब, कोई एक मतलब आप दिखा दें तो फिर तो हम माने, हम आपके साथ स्टैंड करें। आम शहरी जो है वो आप 51 सीटें थी सिंध में, 21 रह गई हैं आपकी, 5 मिली हैं आपको वफाक में यानी नेशनल असेंबली के लिए, तो सर सुकड़ती जा रही है एमक्यूएम। शायद उसकी बड़ी वजह भी यही है। आप डॉक्टर साहब सीनियर भी हैं, तजर्बेकार भी हैं, हम कुछ तनकीद बराए तनकीद नहीं कर रहे, लेकिन आज हर शहरी ये कह रहा है, जिस तरह बेग साहब ने भी बात की कि एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ का होना चाहिए था, वो कहते हैं कि यहाँ का एडमिनिस्ट्रेटर चलो डीएचए में नहीं है, लेकिन मेयर तो कराची, पूरे कराची का था, मेयर भी कुछ नहीं कर सका सर। आज सवालिया निशान है आप पे। मैं पहली बात तो ये जो आपने ये बात की है कि एमक्यूएम सुकड़ती जा रही है, मैं समझता हूँ कि ये तासुर जो है ना, अगर ये जो पिछले जनरल इलेक्शंस हुए थे 2018 में जी, उसकी सूरत हाल पूरे पाकिस्तान के हवाले से देखी जाए तो आपको मालूम होगा कि ये अभी तक इलेक्शन के रिजल्ट जो है एक्सेप्ट नहीं किए हैं। पाकिस्तान की किसी पार्टी ने रिजल्ट एक्सेप्ट नहीं किए। नहीं, मैं जो हकीकत है वो मैं बयान कर रहा हूँ। और जहाँ तक एमक्यूएम की बात है तो मैं आपको नूरुल हुदा शाह जो सिंध के बहुत बड़ी दानिश्वर है जी, 4-5 दिन पहले उन्होंने प्रोग्राम में कह दिया है कि पीपल्स पार्टी और सिंध के लोग किसी भी सूरत में जो है कराची के लोगों को कोई अख्तियार देना नहीं चाहेंगे, और ये उन्होंने फैसला किया है। अब मुझे समझ में नहीं आता, उन्होंने ये कह दिया कि हम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अदम तहफ़्फ़ुज़ उनको किन से है, और अदम तहफ़्फ़ुज़ चाहे किसी से भी हो, वो कराची के लोग उसे सफर क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? सवाल यही पैदा होता है। जिसने पीटीआई को वोट दिया आज वो भी पानी में डूबा हुआ है, जिसने एमक्यूएम को वोट दिया वो भी पानी में डूबा हुआ है, जिसने जमात को वोट दिया या जिसने पीटीआई को वोट दिया वो भी पानी में डूबा है। सबसे ज्यादा टैक्स कराची के लोग देते हैं, कराची की बिजनेस कम्युनिटी देती है, उसके बावजूद सफर कराची के लोग कर रहे हैं। आज सवालिया निशान यही बना। आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात की, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौका भी शामिल करते हैं। नवाब हसन एमपीए हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, एमपी हैं सूबाई असम्बली सिंध के। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब ये कह रहे हैं कि डॉक्टर अब्दुल कादिर खानजादा साहब के शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इख्तियारात और फंड्स जो है वो एमक्यूएम को या मेयरशिप जो रही गुज़श्ता 4 सालों में उनको देना पसंद नहीं करती। ये वो इश्यूज हैं, कहें वफाक सिंध हुकूमत कह रही है वफाक फंड्स नहीं दे रहा, शहरी हुकूमत कह रही है कि सूबे हमें सपोर्ट नहीं करते, या खासतौर पर सूबा सिंध की बात करें, क्या कहेंगे? आज कराची डूबा हुआ है और कराची 95% रेवेन्यू देता है सिंध को, और उसके बावजूद शहरी जो है वो बिल्कुल बेयार और मददगार है, क्या कहेंगे वसान साहब? वसान साहब आप सुन सकते हैं मुझे? बेग साहब, वसंत साहब से रब्ता करने की कोशिश करेंगे, आप क्या कहेंगे? जिस तरह डॉक्टर साहब भी कह रहे हैं कि शायद इख्तियारात, लेकिन ये इख्तियारात तो आज की बात नहीं है, 4 साल पहले भी यही इख्तियारात का मसला था, और 12 साल मुसलसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हो गए, इनके साथ इनका इन आउट भी रहा, वफाक के साथ भी रहा, लेकिन किसी हतमी नतीजे पे नहीं पहुंचे। इन्होंने कहा कि इलेक्शन शायद चोरी हुए, अगर चोरी भी हुए तो हम तो कह रहे हैं ना कि बड़ा स्टेक आपका है कराची में, उसके बावजूद कराची के अवाम को कोई तसल्ली तो देते आप? देखिए फिर इसमें मैं आसान शब्द में कहूँगा, कितना आसान है तहमत किसी पे धर देना, कितना आसान है तहमत किसी पे धर देना।
जो हिम्मत है तो खुद का एहतसाब करो। अरे बात ये कि बिल्कुल ये सही कह रहे होंगे और सही कह रहे हैं आदाद-ओ-शुमार के हवाले से, हालात और वाक़यात के हवाले से कि जनाब इनके जो वोट भी चोरी हो गए, इनकी जो सीटें थी वो भी चली गई, चले वो चली गई, जो मौजूद है उसमें इन्होंने क्या कारकर्दगी करके दिखाई। आवाम इनसे जो देखें, जब मैं बैठता हूँ यहाँ पे किसी जमात का, कोई भी जमात हो, चाहे एमक्यूएम हो, पीपल्स पार्टी हो, पीटीआई हो, जब हम उनको बिठा के बात करते हैं तो ऐसा लगता है इंफरादी बात कर रहे हैं, वो इस वक्त जमात को भूल जाते हैं। डॉक्टर साहब को बात मालूम होनी चाहिए कि वो जिस जमात से वाबस्ता रहे हैं या जिस जमात की बात कर रहे हैं वो एमक्यूएम है, और एमक्यूएम के बारे में ये बात तारीख गवाह है कि उसने जब जब जो फैसला किया और उसको मनवाना चाहा वो मनवा गई। आपने दीगर मौके पे देखा होगा जब शहर के हालात खराब थे, शायद अब नहीं है डॉक्टर साहब से इस पे नहीं, मैं जो बात देखें, बात एमक्यूएम की आ रही है, बेशक वो ना रहा हो, लेकिन कहते हैं ना कि वजर के खाने में बाप का नाम एक दफा लिखा जाता है, वो लिख गया है। अब आप एमक्यूएम ए बना ले, बी बना ले, सी बना ले, या तो आप अपना नाम चेंज कर लेना, आवाम से वो आपकी जो उम्मीदें खत्म हो जाएंगी, कहेंगे जी आज 9 ज्यादा बच्चे हैं, 9 मौजूद है, ज्यादा इनसे अभी उतनी ही बात की जाए। जब भी आप बात करते हैं फिर आप 30 साल बात नहीं करें ना इनसे, आप इनसे 2 साल, 3 साल, 5 साल बात करें। बाद में आप बात करें इनसे 30 साल की, तो मैं 30 साल पुरानी ही एमक्यूएम की बात करूंगा ना। बेशक इनमें कुछ माइनस प्लस हो गया, वो इनकी इंफरादी, इनकी जमात के मामला आवाम को देने में बिल्कुल नाकाम हो चुके हैं। जब इनसे बात की जाती है कि आवाम के दरवाजे पे आपने जाके जो वादे किए, जिसका एहसास दिलाकर आवाम ने आपको ऐवानों में बिठाया, जब आपके देने की बारी आई तो आपने सिर्फ अपनी जात, अपनी जमात के हवाले से बात की। आवाम आज भी दादरसी की मुंतजिर है। देखिए, पीपल्स पार्टी से इलाक किया, उसके बाद इलाक करने के बाद ये अलहदा हो गए। क्या लिया क्या दिया ये आवाम को भी पता है, मुझे भी पता है और आपको भी पता है। आज जब आप बात करते हैं मेयर कराची की, 7 साल में उसको इस बात का एहसास नहीं हो सका कि उसको यार वो वसाइल नहीं दिए जा रहे जिसका वो हकदार है। उसका काम था आवाम की अदालत में खुद को पेश करता, आवाम से सवाल करता, आवाम से अदालत से हासिल करता। आवाम से सवाल किया जाता कि आपके पास इख्तियारात नहीं है, फंड्स नहीं है, तो शायद मेयर की जो आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो किसी हद तक काबिल कबूल होती, लेकिन शहरियों ने उस चीज का मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा कि आप हमारे साथ मजाक कर रहे हैं। नवाब हसन साहब ने ज्वाइन किया है, सीनियर रहनुमा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MP हैं। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। एमक्यूएम के रहनुमा अब्दुल कादिर खानजादा साहब हमारे साथ मौजूद है। वो ये कह रहे हैं कि शायद सिंध हुकूमत जो है वो इख्तियारात और फंड्स सूबाई शहरी हुकूमत को देना नहीं चाहती। इसकी वजह से कराची में जो मसाइल हैं, जो इतना पानी और ये जो इश्यूज क्रिएट हुए, उसकी वजूहात असल ये हैं। क्या कहेंगे आप? देखिए, पहले तो आपकी मेहरबानी, आपने मुझे टाइम दिया। और मसला ये नहीं है, मसला जो बातें करना आसान होती है, प्रैक्टिकली काम करना वो आपको पता है कि किस तरीके से। देखिए, जिस तरीके से बरसातें हुई है कराची में, वो पानी का अंदाजा लगा सकते हैं। और ये आमिर ऐसे ही सिचुएशन में आमिर क्या जैसे मिलिट्री और दूसरे बीमारी नहीं थी। अगर ये मुआवजा किया जाए DMK औरों का, तो आपको पता है कि DSA में बेसिक में मेरा घर है, उधर भी पानी खड़ा है, 100 घंटे हो गए हैं। बिजली आज अभी रिस्टोर हुई है 1 घंटा पहले। ये किसकी हुकूमत है, कौन कर रहा है, ये क्यों हो रहा है? DSA में हम टैक्स देते हैं तो ये क्यों हो रहा है? DSA क्यों पानी 4-5 फुट खड़ा रहा, 2.5 4-5 फुट खड़ा रहा? इसका जिम्मेदार कौन है? देखिए, DSA को तो कोई बात नहीं करता। जिन्होंने बात हर क्लास में मैंने कल देखा आए तो पानी निकाल रहा था। ये इनका काम नहीं है। हम इंसानियत रखते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए, इनके लिए जानू का नजराना दिया है। ये बातें करना, वसान साहब, बातें करना बिल्कुल आसान नहीं है। बातें करना बिल्कुल आसान नहीं है। आपकी जानू के नजराने की पूरा पाकिस्तान कदर करता है, लेकिन आप इन चीजों को खुदारा उन चीजों के साथ मत जोड़ें। कराची के अवाम का मजाक मत उड़ाएं। आपने क्या CM आपके DHA के CM नहीं है, कैंटोनमेंट के CM नहीं है, या तो आप कहें कि हम वहाँ के CM नहीं है। आपका काम था मास्टर प्लान देना। आपका काम है आईनी तौर पे आप DHA वालों से पूछे कि पानी क्यों खड़ा है। आप क्यों नहीं पूछते? आपकी राइश वहाँ है, हम जानते हैं कि आपकी पूरी कैबिनेट वहाँ रहती है, उनके घरों में भी पानी गया है। आज आपको एहसास हुआ होगा कि कराची के अवाम पिछले कई सालों से क्या क्या मुसीबतें झेल रहे हैं, और आप बड़े मजे से कह रहे हैं कुर्बानियां आपकी सियासी हैं। उन कुर्बानियों का भी आप मजाक उड़ा रहे हैं। कराची के लिए मास्टर प्लान दें, कराची के लिए काम करें। खुदारा 95% आप यहाँ से 95% यहाँ से रेवेन्यू एंजॉय करते हैं, और फिर ऊपर से मजाक करते हैं कि पानी हमारे घर में भी चला गया। आप तो उठ जाएंगे, 2 मिनट में चले जाएंगे। इन शहरियों का क्या करें? इनको कहाँ लेके जाएं? ये अपने इनके पास नहीं है जगह जाने की। औरंगी टाउन में जाके देखें, कोरंगी में जाके देखें, लियाकताबाद में जाके देखें, लियारी आपका जो गढ़ है वहां जाके देखें।
اور ان چیزوں کو خدارہ سیاسی طور پہ نہ لیں. ہم کوئی کسی پروگرام پہ کسی چیز پہ تنقید نہیں کر رہے. ہم چاہ یہ رہے ہیں کہ آپ کراچی کے مسائل کے لیے جمع ہوں. آپ ایک مثال دے کر کے ہمارے شہید ہیں, ہم شہیدوں کی قدر کرتے ہیں, پورا پاکستان قدر کرتا ہے. خدارہ ان کو مکس نہ کریں. جو بنیادی مسائل ہیں کراچی کے, ان مسائل پہ آئیں اور مانیں کہ آپ ناکام ہوئے. سی ایم سندھ نے کہا میں ناکام ہوا, آپ کیوں نہیں مان رہے؟ آپ مانیں کہ آپ کی غلطیاں ہیں, آپ ماسٹر پلان بنائیں, آپ سٹیک ہولڈرز کو, ایم کیو ایم کو, پی ٹی آئی کو, آپ یہاں کی کینٹونمنٹس کو ساتھ بٹھائیں اور ان سے پوچھیں. آپ پوچھ سکتے ہیں آئینی طور پہ, آپ نہیں پوچھ رہے. اس لیے نہیں پوچھ رہے کہ آپ کے بھی پر جلتے ہیں وہاں سے پوچھنے میں. جی جی ہلو جی, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ تو بالکل آواز نہیں آئے گی آپ کو. یہ آپ کون سن رہا تھا؟ ارے آپ دیں نا ان چیزوں کا جواب دیں. یہ تو آپ بول رہے ہیں تو وہ بول رہا ہے, کون بول رہے ہیں؟ میں بول رہا ہوں نا, میں بول رہا ہوں. اب آپ کو پتہ ہی نہیں چل رہا. نہیں پتہ ہی نہیں چلتا یار, ایسی بات کو نہیں کرو. آپ نے سب کچھ کیا ہے, ہم نے کچھ نہیں کیا. یہ بات کیسے کر رہے ہو؟ پانی پلان کریں نا. آپ کے پاس پورا 1 مہینہ تھا, بتا دیا گیا تھا کراچی میں بارشیں ہوں گی. آپ کی حکمت عملی کہاں ہے؟ سی ایم آج جا کے ڈیفینس میں گھوم رہے ہیں. یہ اور چکا ہے. کیسی بات کر رہے ہو؟ ایسے سنا رہے ہو جیسے کہ تم نے بہت کیا یار. دیکھو حالت کو دیکھو, یہ کسی حالت کو دیکھو. اس پانی کا ایک بار خطرہ نہیں آتا یار. پینے کے لیے لوگ ترستے رہے ہیں. پینے, ہاں ابھی تو ہم پینے والے پہ تو آ ہی نہیں رہے. ابھی تو وہ پانی جو گھروں میں گیا ہوا ہے اس کو باہر نکالے. پینے کے لیے تو آپ نے دیا کچھ نہیں ہے. پینے کے لیے تو نہ آپ کے پاس تھر میں کچھ ہے, نہ آپ کے پاس حیدرآباد میں کچھ ہے, نہ آپ کے پاس سکھر میں کچھ ہے, نہ بدین میں کچھ ہے, نہ مچھی میں کچھ ہے. آپ تو جانے لے رہے ہیں وہاں پہ لوگوں کی. باتیں کرتے ہیں, باتوں کے علاوہ کچھ آتا نہیں ہے آپ لوگوں کو. باتیں ہوں گی, باتیں ہی تو ہوں گی. آپ تو پریکٹیکل بھی کچھ نہیں کر رہے نا. آپ کے پاس اختیارات ہیں, آپ کر سکتے تھے. آپ کہیں کینٹونمنٹ کے آپ سی ایم نہیں ہیں, آپ کہیں آپ کی جماعت کا کینٹونمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ سارے سٹیک ہولڈرز ہیں, ان کو ملائیں, ان سے بیٹھیں. آپ بڑے ہیں صوبے کے, آپ نہیں بیٹھیں گے تو کون کام کرے گا؟ یہ باتیں تو ایسی کرتے ہیں جیسے آپ نے سب کچھ. سر وہ سیاسی کیا اپنی گنوا رہے ہیں کہ ہم نے ہمارے شہید ہیں, تو کب تک ہم شہیدوں کو. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ حکومت سندھ کو کراچی 3000 ارب روپے سالانہ دیتا ہے. اس کے بدلے میں یہ 45 ارب روپے واپس ملتے ہیں. جی. اور یہ سندھ کے پیسے 10% بھی واپس کرنے کے بجائے جو محکمے کچھ انکم کرتے تھے وہ بھی سب اپنے قبضے میں لے لیے. ٹھیک ہے. انہوں نے واٹر بورڈ کو اپنے قبضے میں لے لیا, تو آپ نے پورا سیوریج کا سسٹم دیکھ لیا. انہوں نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کو اپنے پاس لے لیا, تو آپ دیکھیں پورا کراچی کوڑے سے بھرا ہوا ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے کمیونیکیشن گیپ آ رہا ہے, چیزیں بہتر ہونے کے لیے. جس طرح ڈاکٹر صاحب جن چیزوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جو اختیارات شہری حکومت کو ملنے چاہیے تھے وہ نہیں مل رہے, جو فنڈز ان کو ملنے چاہیے تھے وہ نہیں مل رہے. اور پھر وفاق یہ کہتا ہے کہ ہم صوبے کو بھی اختیارات دے رہے ہیں, فنڈز دے رہے ہیں, لیکن چونکہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبے کا کام تھا یہ ساری چیزیں کراچی تک یعنی مقامی حکومتوں تک پہنچانا, لیکن ایسا نہیں ہو سکا. یہاں ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہمیں لالا پروین صاحبہ بھی جوائن کریں گی اور مزید ہم کراچی کے حوالے سے بات کریں گے. ویلکم بیک. کراچی کی محرومیوں کی بات کریں تو کراچی آج بھی محروم ہے. پورے پاکستان کو پالنے والا کراچی, اور وزیر اعظم بار بار اپنی تقریروں میں کہتے تھے کہ کراچی چلتا ہے تو ملک چلتا ہے. اور کل جو ان کی سی ایم سے بات ہوئی اور پھر اپنی جو کراچی سے میں نے ایم پی ایس جیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان کے ساتھ جو ان کی ویڈیو لنکس پہ بات ہوئی اس میں بھی انہوں نے کہا کہ کراچی کی ترقی ملک کی ترقی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب کراچی کی ترقی ملک کی ترقی ہے تو کراچی جو ملک کی ترجیحات ہونی چاہیے وہ کراچی کے لیے کیوں نہیں ہے؟ یوں لگتا ہے کہ کراچی شاہد خدا نخواستہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے. اتنا سوتیلا سلوک کسی بھی ملک میں اس طرح نہیں ہوتا, اور اتنا بڑا یہ پورے یعنی دنیا کا جو 7واں بڑا شہر ہے اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے. لگتا یہ ہے کہ اندرون سندھ کا کوئی کچا گاؤں ہے, اور گاؤں میں بھی وہ کہتے ہیں نا کہ جنگلوں کا بھی کوئی اصول ہوتے ہیں, تو یہاں لگتا ہے کہ اصول تو ہے ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب آپ اپنی بات کمپلیٹ کریں. تو یہ کہہ رہا تھا کہ کراچی کو ڈیولپ کرنے کا سب سے بڑا محکمہ ماسٹر پلان ہے جی, جو کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے اوپر بھی چیک رکھتا ہے. جی. ان ظالموں نے کیا کہ اس ماسٹر پلان کو بھی سندھ کنٹرول اتھارٹی کے انڈر میں دے دیا تاکہ انکم کے جتنے ذرائع ہیں سب ان کے پاس چلے جائیں. ٹھیک ہے. اور بھائی جان یہ لوگ
इंटीरियर सिंध से कराची में मेहमान के तौर पे आते हैं, हुकूमत करने के लिए आते हैं, और उनको कराची से कोई दिलचस्पी नहीं है। और आप जानते हैं कि इसी की वजह से अब कराची का बच्चा रहने वाला, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी कौमियत से होना, वो ये चाहता है, बल्कि ऐलान हो गया है कि अब हम इंटीरियर सिंध के साथ चलने के लिए किसी सूरत में तैयार नहीं है। कराची को कैसे चलेंगे फिर? कराची को एक सेपरेट जो है एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाया जाए, ठीक है, और उसके बगैर कराची के लोग किसी सूरत में साथ रहने के लिए तैयार नहीं। तो मैं आपके तवज्जो से भी ठीक है, बड़ी बात कर रहे हैं आप कि कराची को एक एडमिनिस्ट्रेटिव के तौर पे अलग यूनिट बनाया जाए, और डॉक्टर अब्दुल कादिर खानजादा साहब ये मुतालबा कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हम किसी भी सूरत जब तक वन यूनिट यानी अलग यूनिट कराची नहीं बनता उस वक्त तक हम सुकून से नहीं बैठेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि सर, और आपके इस सादा से मुतालबे पे दुख भी होता है कि 4 साल से, और खासतौर पे जब हम कोटा सिस्टम की बात करते हैं तो आपका स्लोगन था, मंशूर था आपका ये, तो वो सारी चीजें पूरी होती हुई नजर नहीं आई। और आप ये पीटीआई, आपके बराबर में पीटीआई वाले बैठे हैं, 13 मुतालबात थे आपके वफाकी हुकूमत जाने से पहले। वो 13 में से खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने 5 दिन पहले या 6 दिन पहले जब उन्होंने इस्तीफा भी दिया, मतलब अपनी वजारत से, तो उन्होंने कहा कि हमारा एक भी मुतालबा पूरा नहीं हुआ। तो सर, मुतालबात आप पूरे नहीं करवा पा रहे तो ये यूनिट्स कैसे बनेंगे? मैं आपको बता रहा हूँ कि जो मरकजी हुकूमत के साथ हमारी एग्रीमेंट हुआ था जी, हमारी राब्ता कमेटी, क्योंकि मैं राब्ता कमेटी का मेंबर भी हूँ, उसके ऊपर भी गौर कर रही है कि हम क्या अब मरकजी हुकूमत के साथ आगे हमें चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए। तो 2 साल हो गए आपका, 2 हिस्सों में आपका ये एग्रीमेंट हुआ था, एक दफा 9 पॉइंट्स और एक दफा 4 पॉइंट्स। तो अब मजीद कितना टाइम चाहिए आपको ये सोचने में कि क्या आपको चलना चाहिए या नहीं चलना? इतनी देर में मेरे ख्याल 5 साल पूरे हो जाएंगे। देखिए, मैं आपको बताऊं कि हमारा जो क्लेम है, और आपने जो सवाल किया था कि आप ये नहीं कर सके तो एक सेपरेट यूनिट का मुतालबा क्यों कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं आप, लेकिन कैसे अमल कैसे होगा? अमल ये है कि जो इस वक्त तरीका कार है नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाने का, वो हमारे ऊपर एप्लीकेबल होता ही नहीं, क्योंकि जो लोग हिंदुस्तान से माइग्रेट करके पाकिस्तान आए हैं, वो अपने हिस्से का पाकिस्तान अपने कंधों पे उठा के लाए हैं। ठीक है, और ये एग्रीमेंट हुआ था कि हिंदुस्तान जाने वाले हिंदुओं की तमाम जायदादें और हर चीज जो है मुसलमानों की होगी। तो भैया, हम किसी के इलाके में नहीं रह रहे, हम अपना हिस्सा जायज बात कर रहे हैं, आईनी तौर पे बात कर रहे हैं, लेकिन इस पे अमल नहीं हो रहा। बात अमल की कर रहे हैं, प्रैक्टिकली कैसे वन यूनिट? मुस्तफा कमाल साहब भी यही कह रहे हैं कि कराची को एक बंदा इसकी सरपरस्ती करे, ठीक है, तो ये सिस्टम सही हो सकता है। आप डिस्ट्रिक्ट जितने मर्जी बनाए, इसका हल नहीं है। यानी जितनी पावर आप शेयर करेंगे उतना काम खराब होगा। पावर जो है वो किसी एक बंदे के पास जाएगी, तभी ये कराची का सिस्टम बेहतर होगा। नहीं, मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि अगर एक एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया पूरा कराची का, ठीक है, तो उससे भी मसले को हल नहीं होगा। ठीक, कोई ये क्या ठीक है, हल की तरफ आते हैं। मैं ये बात, ये कोई जरूरी नहीं है कि एमक्यूएम का ही एडमिनिस्ट्रेटर आएगा। अगर नीयत सही नहीं हो सिंध हुकूमत की ना, ठीक है, तो सिवाय सेपरेट यूनिट के हमारे और कराची वालों के मसाइल का और सिंध के हवाले से अपनी जायदाद के ऊपर तो मुकदमा पेश नहीं कर सके आप लोग। ठीक है, बड़ा इम्पोर्टेंट है सर, इस पे भी आएंगे, इसमें और इस पे भी वो करेंगे। लैला परवीन साहब ने हमें ज्वाइन किया, देर से आई हैं, तो इसलिए इनको टाइम भी कम मिलेगा, ये एक सजा है। और दूसरा ये कि माशाल्लाह से वज़ीर आज़म कराची से आपके 14 MNAs, 26 के लगभग MPAs, और कराची डूबता रहा। वज़ीर आज़म को भी कोई 5वें दिन ये ख्याल आया कि वो एक ऐसे शहर के भी प्राइम मिनिस्टर हैं जहाँ से वो जीते भी हैं और जहाँ से वो खड़े होकर तकरीरें करते थे, और उस स्टेज पे आप भी मौजूद थी कि जब मुल्क कराची चलता है तो मुल्क चलता है। तो कराची तो पिछले 6 दिनों से बंद था, क्या मुल्क चल रहा था? आपने कहा कि आपको टाइम कम मिलेगा, हमें टाइम वाकई कम मिला है। अभी हमारा टाइम बहुत कम ही हुआ है, और इस कम टाइम में हमें बजाय थोड़ा सा एक इजी माहौल मिलता है, एक स्मूथ वे मिलता है कि हम काम करते हैं, हमें काम करने नहीं दिया जा रहा। आप इसमें कोई शक नहीं, आप थोड़ी सी देर से आई हैं, लेकिन उससे पहले आपको जो 2018 में टाइम मिला ना, और जो विकेट मिली है उस पे डॉक्टर साहब बात कर चुके, तो हम उस पे नहीं जाएंगे। टाइम आपको बहुत अच्छा मिला, मजीद कितना टाइम चाहिए आपको कि आप ये मुतालबा जो वज़ीर आज़म साहब के थे ना, ये उन्होंने कराची में आखिरी स्पीच की थी, उसके बाद चूंकि इलेक्शन थे वो दोबारा वो कराची का दौरा नहीं कर सके और ना ही उस तरह की कोई तकरीर कर सके कराची के वाले से। तो उन्होंने कहा था कि इससे ब्रिज हम यहाँ बेहतर करेंगे और बा इख्तियार मकामी हुकूमत होगी, क्या कुछ हो, 14 पॉइंट्स हैं उनके जो उन्होंने गिनवाए थे स्टेज पे खड़े होके।
آج کل بڑے وائرل بھی ہو رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں تنقید ہم نہیں کر رہے, ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو اتنا ٹائم کیوں لگا. آپ کے MPS سے ہمارا رابطہ تھا, مسلسل رابطہ تھا, آپ کے جو ڈیفنس کی کیبنٹ ہے اس کے ساتھ ہمارا رابطہ تھا, اور آپ ماشاءاللہ آپ بھی اس ڈیفنس میں چلی گئی ہیں جہاں آج پانی ہے, وینس بنا دیا آپ نے ماشاءاللہ سے. تو اس پہ وزیر اعظم بہت دیر سے آئے, بہت دیر سے, اور شاید اب جو سیاسی پنڈت یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے بہت دیر کر دی کراچی کے حوالے سے ڈیسیجن لینے میں. ایسا نہیں ہے, دیکھیں سفیر بات یہ ہے کوئی بات نہیں, سفیر بھی ہے نا آپ سب بول رہے ہیں, آپ عوام کے سفیر بھی اس لیے بول دیا. اچھا بات اس طرح ہے کہ عمران خان صاحب ہم سے بالکل رابطے میں تھے, جو ہمارے MP MNAs گراؤنڈ پہ تھے وہ آپ نے دیکھے ہوں گے سوشل میڈیا پہ لگانا بڑا ضروری ہوتا تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ ہمارے نمائندگان کیا کر رہے ہیں جن کو ہم نے سلیکٹ کیا ہے. تو بات یہ کہ وہ سارے گراؤنڈ پہ تھے اور خان صاحب جو ہے وہ رابطے میں تھے, گورنر صاحب جو ہے وہ ان چیزوں کی نگرانی کر رہے تھے, ہمارے خرم شیر زمان جو ہمارے پریزیڈنٹ ہے کراچی کے وہ بھی اس کو لیڈ کر رہے تھے. تو ایک پل کی رپورٹ جا رہی تھی, ایسا نہیں کہ نہیں جا رہا, رپورٹ جاری تھی وہاں سے. پرسوں خان صاحب نے وہاں سے اناؤنس کیا ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو اسی وقت ایکشن لینا چاہیے. آپ دیکھیں جب تک کہ سچویشن کلیئر نہیں ہوتی, دیکھیں وہ آپ انتظار کر رہے تھے جب تک پانی صحیح کھڑا ہو جائے, یقین ہو جائے. نہیں دیکھیں کام چل رہا تھا, نہیں کام چل رہا تھا. جب یہ ہو گیا کہ یار یہ کام کافی ٹائم لے لیا اس نے, یا کوئی بہتری جو ہے اتنی نہیں آ رہی ہے, اس کے بعد خان صاحب نے آ کے میڈیا پر بہت ساری بات کی ہے. لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں نا ظفیر, میں آپ کی مجھے جواب تو دینے دیں, اب اگر میں آئی گئی ہوں تو بات یہ ہے کہ آپ جو ہے بات کر رہے ہیں خان صاحب کے حوالے سے, جو انہوں نے کراچی کے حوالے سے بات کی ہے, اسٹل وہ اسی بات پہ قائم ہے, اور اس کام کے حوالے سے ہمارا انشاءاللہ ورکنگ اسٹارٹ ہو چکی ہے کراچی کے حوالے سے, اور ہماری کمیٹیز بھی بن چکی ہیں, ترقیاتی کمیٹی جو ہیں وہ بھی بن چکی ہیں. اب انشاءاللہ ہم جو ہے 1 by 1, یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے, کوئی جادو ٹونا نہیں ہے کہ ایک دم راتوں رات جو ہے چیزیں چینج ہو جائیں. ہماری 2 سال جو ہے پلاننگ میں لگے ہیں. اب انشاءاللہ ہمارے جو گراؤنڈ پہ لیلا صاحبہ 22 سال سے آپ پلاننگ کر رہے تھے, سب کو پتا تھا کہ سنیں نہیں, یہ آپ بات کر دی نا آپ نے. نہیں غلط بات جو آپ نے کہا. 22 سال سے آپ کی پلاننگ ہونی چاہیے تھی, آپ کو پتا تھا کہ کراچی سے کون کون جیتے گا, آپ کو پتا تھا. آپ مجھے ایک ملک ایسا بتا دیں جنہوں نے راتوں رات تبدیل ہوئے, دیکھیں سالوں لگتے ہیں. ارے تو انہوں نے یہ تھوڑی کہا کہ 22 سال آپ نہ دعویٰ کرتے ہیں پلاننگ کا. آپ کا فیوچر کتنا برائٹ. اچھا چھوڑ دیں, ہم تو ایک اور بات کر رہے ہیں. ہم اس پہ بھی کراچی والے بڑے دل کے مالک ہیں, کراچی والے کہہ رہے ہیں کہ خیر ہے, پانی آ گیا, یہ پانی بھی چلا جائے گا, یہ پانی بھی چلا جائے گا, کوئی ایشو نہیں ہے. کہہ رہے ہیں کہ آئندہ ہم اس طرح نہ ڈوبے, اس کے لیے کوئی پلاننگ بتا دیں. بالکل ایسے ہی دیکھیں ڈیفینس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, میں خود فیس 4 سب سے زیادہ آپ کو افیکٹڈ تھا, بلکہ میں نے تو ویڈیو شیئر بھی کی تھی اپنے گھر کی. میرے گھر میں بھی پانی تھا, لیکن وہ ایکچولی وہ جو ایریا ہے خاص طور پر فیس 4 کا, وہ ڈیپتھ میں ہے تھوڑا, تو وہ جو فلو تھا پانی کا وہ بہت زیادہ تھا. بلاول کو مانے نا, وہ صحیح تو کہہ رہا تھا بیچارہ کہ لاہور تھوڑا سا یوں ہے, اسلام آباد یوں ہے, اور کراچی یوں ہے, اس لیے پانی زیادہ کھڑا ہو جاتا ہے. پھر اس پہ بھی آپ تنقید کرتی ہیں. وہ تو دیکھیں, وہ اگر وہ بات کر رہا ہے کراچی اوپر ہے, لاہور اوپر ہے, کراچی نیچے ہے, وہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن انہوں نے دیکھیں کتنی قیمتی بات بتائی تھی. بات تو سر وہ ہے نا جو انہوں نے بات کہی تھی, ہم تو اس پہ بات کرتے رہے. اینی وے اب بات یہ کہ وہ جو ڈیپتھ میں تھوڑا سا, اور اس کے ڈرین سسٹم آپ کو پتا ہے بڑا انہوں نے بنائے ہوئے. اچھا اتفاق کی بات یہ کہ جب برسات سے کچھ دن پہلے اس کو ریپیئر کیا گیا, اور پورے جو پہلے والے تھے ان کو ختم کیا گیا, اور نئے وہ ڈال رہے تھے. ابھی وہ ورکنگ میں آئے نہیں تھے کہ مان لیا ہم اس پہ بھی نہیں کہہ رہے. وہ آپ کے جو مقیم ہے نا, وہاں کے جو شہری ہیں, وہ آج پروٹیسٹ کر رہے تھے دن بھر, ٹھیک ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کراچی کو کسی نے نہیں ڈبویا, کراچی کو رویوں نے مارا ہے. آپ کے جو رویے تھے نا, آپ سے مراد آپ MQM جتنے بھی اختیارات, چاہے کینٹونمنٹ تھی, رسپونڈ نہیں آ رہا تھا. آپ کے 4 MPs ہیں, ان کا میں نام آنر کہنے کو شہزاد قریشی, آفتاب صدیقی صاحب, خرم شیر زمان صاحب, قبرستان میں مردے آج احتجاج نوٹ کروایا خود اپنے نہیں, شہزاد قریشی, سنیں نا, ہم یہ کہہ رہے ہیں, بہترین ایکٹیو لوگ ہیں. بیگ صاحب جو کہہ رہے ہیں 30% تو چلے جناب, وزیر اعلیٰ کے پاس تھا 70% میں کنٹونمنٹ ایریا ہے, یہ تو وفاق کے انڈر میں تھا. آج وہاں کے لوگ آج موجود ہے, وائرل پہ موجود ہے. آج میں آپ کو اس میں دکھا سکتا ہوں ابھی, اور اسی وقت بات یہ وہ چیخ رہا ہے, وہ کس کے خلاف چیخ رہا ہے, آپ کہہ رہے ہیں آپ کی رویوں ہمارے رویوں خلاف, جی وہ تو خود MP ہے. آپ دیکھنا چاہیے, میں دکھاتا ہوں. اچھا چلے, میں انشاءاللہ پروگرام کے بعد دیکھ لوں گی. خیر میں بات ہی کرنا چاہ رہی ہوں کہ آفتاب صدیقی ہو, شہزاد قریشی ہو, یا خرم شیر زمان ہو, بلکہ میں تو بڑا ایک چیز کل میں نے دیکھی, نوٹس کی, مجھے بڑی اچھی لگی ہے. آپ کو پتا ہے گزری کا جو قبرستان ہے بہت برا حال ہے, اس میں سے میتیں جو ہے وہ باہر آ گئی. دیکھیں یہ ایک
ٹھیک ہے انسانی اچھا یہ غفلتیں تو ہیں، ایک ایڈ کر دوں، قدرتی آفات بھی ہے، تھوڑا سا اس کو بھی لگانا چاہیے۔ قبرستان کا بھی یہی حال ہوا ہے، گورا قبرستان کا بھی یہی حال ہوا ہے۔ یہ کیونکہ سلوپ پہ ہے، یہ اس لیے دیکھ لیا کہ شاید شیر ہو رہا نہیں، وہاں پہ بھی یہی حال ہوا ہے۔ نہیں سلوپ پہ نہیں ظفیر، اس بات پہ میں وہ دیکھیں، ایک ہوتی ہے اسٹریٹ جی جگہ، یہ آپ فیس 4 والا جو قبرستان ہے نا، جو ڈیفینس والا گزری والا، وہ سلوپ پہ سے پہاڑ پہ بنا ہوا ہے، تو وہ جیسے جیسے آگے سے وہ کٹتے سلائڈنگ ہوتی رہی ہے تو قبریں جو ہے نا کھل کے اور جنازے باہر آتے رہے ہیں۔ اور میں ان کو تو سلام پیش کرتی ہوں، آفتاب صدیقی ہو یا شہزاد ہو، یہ وہاں پر انہوں نے مردوں کو یعنی کہ میتوں کو بے حرمتی سے بچایا اور دوبارہ ان کو دفنایا، تو بات یہ کہ بہت حالات خراب تھے۔ بہت اچھی بات ہے، لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ جو زندہ ہے نا ان کو مردہ ہونے سے بچائیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ کینٹونمنٹ کا رسپانس نہیں آیا، ہم نے تو آپ کے ایم پی ایس کی تعریف کی کہ وہ کم، ہم فون کر رہے تھے ان کو کہ فلاں 4 میں فیز 4 میں یا فیز 8 میں 6 میں 5 میں یہ مسئلہ ہے، تو وہ رسپونڈ کر رہے تھے، جواب دے رہے تھے۔ باقی کینٹونمنٹ آپ کی یا باقی جو لوگ ہیں وہ رسپانس نہیں دے رہے تھے، تو ہم تو اس پہ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ یہ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے، جو کہ پورے شہر کے ساتھ یہ ایٹیٹیوڈ نہیں تھا۔ بیگ صاحب کیا کہیں گے، چونکہ وقت کم ہے؟ کراچی سر سمجھ نہیں آ رہی کہ کراچی والے کریں کیا، اور اس دفعہ جتنے، اور خوشی کی یہ بات ہے کہ وہی ڈیفینس جس کی طرف ان کا اشارہ تھا جہاں ان کی رہائش ہے، وہاں کے شہری آج نکلے باہر، تو ان کو بھی یہ احساس ہوا، شاید ان کو پہلی دفعہ یہ تکلیف بھی ہوئی کہ پانی کی وجہ سے کیا پریشانیاں ہوتی ہیں، یا کراچی میں لوگ کیوں دعا مانگتے ہیں کہ بارش نہ ہو، جو ہمارا 70% کچی آبادیوں پہ مشتمل یہ شہر ہے، ویل ڈیولپ ایریاز نہیں ہے، تو وہ ان کو کیا پریشانیاں ہوتی ہیں، آج ان کا احساس ہوا۔ اس میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے اپنے رویوں کو ہمیں تبدیل کرنا چاہیے، تنقید برائے تنقید اور سیاست در سیاست نہیں کرنی چاہیے، یہ قدرتی آفات ہے، اس نے ہم سب کی آنکھیں کھول دی ہیں۔ آج جو پسماندہ علاقوں سے لے کے پوش ایریا تک میں سمجھتا ہوں ایک ہی صورتحال سامنے آ رہی ہے، خاص طور پر ان پوش ایریاز میں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو اس ٹائم جتنی بھی سیاسی جماعتوں کی قیادت ہے ان کے تمام نہیں تو 90% لوگ ڈیفینس پہ جاتے ہیں عام گلیوں سے اٹھ کر، اور وہ ان کے وہاں انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ آج ان کو بھی پتا چلا گٹروں میں جب پانی بھرتا ہے تو کیا صورتحال ہوتی ہے اور عام کس کا گزارا کرتی ہے۔ رہی بات پی ٹی آئی کے حوالے سے، دیکھیں بہت سارے ایسے پہلو ہیں جن کو کام کرنا چاہیے، اس کی ایک زندہ مثال میں ایک میسج بھی کنوے کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کو پتا ہوگا جو آخری ایران کے شہنشاہ تھے شہزادہ پہلوی صاحب، ان کے منصور ایک قول ہے کہ میرے مشیروں نے میرے اور میری عوام کے درمیان ایک دیوار قائم کر رکھی تھی، ٹھیک ہے، اور وہ مجھے نیچے کیا ہو رہا ہے پتہ نہ چلنا دیتے تھے، لیکن جب میری آنکھ کھلی اور مجھے جاگا اور احساس ہوا تو پتہ چلا کہ آج میں سب کچھ کھو چکا ہوں اور میری عوام مجھ سے دور ہو گئی ہے۔ تو اس ٹائم جو خاص طور پر کراچی کی عوام کے لوگ مدد کرنے کے دعوے دار ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی کا ہوں، ایم کیو ایم کا ہوں یا پیپلز پارٹی کے ہوں، ان کو اس وقت سے سبق لینا چاہیے، چونکہ آنے والا وقت دور نہیں۔ دیکھا کینٹونمنٹ میں کیا ہوا، جو لوگ بالکل ڈسپلن تھے، جو لوگ سویلائز تھے، آج انہوں نے تمام چیزوں کو بالغ طاق رکھا اور اپنے حق کی آواز کے لیے وہ عمل کیا جو ایک عام شہری کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، جو شہری ہیں وہ چونکہ وہ بہت زیادہ پریشان ہیں اور اس ایٹیٹیوڈ سے پریشان ہیں، لوگ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں سب سے زیادہ، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ کراچی سب سے زیادہ ٹیکس پیئر لوگ یہاں رہتے ہیں، ٹیکس دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کی حکومت کے 2-3 لوگ ہیں جو ٹاپ 10 میں شامل ہیں جو ٹیکس دیتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ٹیکس بھی ہم اتنا دیں، سب چیزیں بھی کریں، تو پھر مصیبتیں بھی اپنے گلے لیں، تو ایسا کیوں ہے؟ اور پھر اس پہ کوئی آن بھی نہ کرے۔ تینوں بڑی جماعتیں اگر آن کر لیتی، غلطی تسلیم کرتی عوام کے پاس جاتے تو شاید عوام معاف بھی کر دیتے۔ ڈاکٹر صاحب کیا ایڈ کرنا چاہیں گے کراچی کے مسائل کا حل کیا ہے؟ میں تو ہم لوگ تو اس میں بڑے کلیئر ہیں کہ اگر سندھ کا موجودہ سسٹم قائم رہتا ہے تو سندھ کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس میں سندھ کے دیہی علاقے ہمیشہ شہری علاقوں پہ حکومت کرتے رہیں گے، اور جن کی نیت ٹھیک نہیں ہے تو کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اگر پاکستان کو ترقی کرنی ہے، سندھ کے شہری علاقوں کو ترقی کرنی ہے، تو پاکستان میں پورے میں نئے صوبے بنائے جائیں، ان کو خود مختار کیا جائے اور اپنے جو وسائل ہیں اس کے اوپر انہیں اختیار دیا جائے ان کو۔ ٹھیک ہے، لیلا پروین صاحبہ آخری 1 منٹ آپ کے پاس، کیا کہیں گی؟ کراچی کا جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے، ہم یہ دعا کر رہے ہیں اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ چونکہ باشدار ہیں، آپ کے پاس فیڈرل حکومت بھی ہے، کیا ہو سکتا ہے کراچی کی بہتری کے لیے؟ اور یہ جو کل سے ہم دیکھ رہے ہیں تھوڑی سی کوارڈینیشن ہو رہی ہے، یہ کوارڈینیشن سالہ سال کیوں نہیں چلتی؟ یہ جب طوفان آتا ہے تبھی ہمیں کیوں یاد آتا ہے کہ ہمیں سب کو ایک پیج پہ بیٹھنا چاہیے؟ اگر ہم بیٹھے مل بانٹ کے کام کریں تو شاید یہ مسائل، اس طرح کے ایشوز کا سامنا ہمیں نہ کرنا پڑے۔ کیا کہیں گے؟ دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ میں اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہوں، چاہے میری جتنی بھی 10-12 سالہ جو بھی سیاسی میرا کیریئر ہے، میں کراچی سے بڑی محبت کرتی ہوں اور میں چاہتی ہوں کراچی 1 یونٹ بنے اور اس کا یونٹ سیپریٹ ہو۔ یہ میری اپنی ذاتی ڈیمانڈ ہے، میں اپنی پارٹی کی طرف سے اپنی ذاتی طور پہ بات کر رہی ہوں اور میں اس کے حق میں ہوں۔ میں صبح ہزارہ جو ہے وہ میں نے اگر ڈیمانڈ کیا تھا تو وہ اسی لیے کیا تھا کہ وہاں پر بھی حقوق جو نہیں مل رہے تھے اور وہ ہزارے وال جو تھے وہ کمیونٹی جو اس کو دبایا جا رہا تھا،
تو یہاں پر بھی اس طرح کے معاملات ہیں. دیکھیں میجورٹی میں جو چیز ہے اس کو ایکسپٹ کرنی چاہیے. یہاں پر زیادہ میجورٹی میں سندھیوں کے بعد کراچی میں تو خیر سندھی میرے خیال میں کم ہوں گے اور اردو سپیکنگ زیادہ ہیں, اس کے علاوہ ہزارے وال پنجابی وغیرہ دوسری کمیونٹیز ہیں. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ یہ ملنے چاہیے حقوق اور ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ دیکھیں یہاں کی کراچی کی تقدیر تب تک نہیں بدل سکتی تب تک کہ اس کی صوبائی حکومت اس کے ساتھ مخلص نہ ہو. اور وہ کیوں نہیں ہے؟ وہ اس لیے نہیں ہے کہ یہاں پر یار سندھی نہیں, یہاں پر مہاجر زیادہ ہیں. وہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یار یہ مہمان ہیں, یہ ایسے ہیں ویسے. ارے بھائی انسان ہے, پاکستانی ہیں, اور جو بھی قربانیاں دی ہیں میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ کراچی کو فوری طور پہ جو ہے ایک الگ یونٹ بنا دیا جائے اور پلس پیپلز پارٹی کی سندھ سے جان چھڑوا دی. یہ آپ کا پرسنل موقف ہے یا پی ٹی آئی کا؟ نہیں, ہم لوگ اوورال ہمارا یہی موقف ہے کہ بڑی پیپلز بات پارٹی سے جان چھڑوا دی. کراچی کو ون یونٹ بنا دیا جائے. ڈاکٹر صاحب بھی یہی متفق ہوئے نظر آ رہے ہیں. باقی پاک سرزمین پارٹی پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ون یونٹ ہونا چاہیے, کنٹرول ایک شخص کے پاس ہونا چاہیے تاکہ کراچی کے مسائل حل ہو سکے. لیلا پروین صاحبہ بہت شکریہ آپ کا, ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ, ظالم بیگ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اور کراچی پہ کیا بات کریں ہم, کراچی پہ کچھ بات نہیں ہو سکتی. کراچی کے ساتھ جو رویے ہیں رویے ٹھیک کرنے ہو گئے. وہ کہتے ہیں نا کہ جنگل کا بھی کوئی راج ہوتا ہے, اور جنگل میں بھی کوئی راج ہوتا ہے, کوئی قانون ہوتا ہے, لیکن صاحب یہ شہر ہے, یہاں کوئی قانون نہیں ہے اور یہاں لا قانونیت ہے, یہاں رویوں کا مسئلہ ہے, یہاں انسان نہیں بستے شاید, اس لیے کراچی ڈوب جاتا ہے. کراچی جو پورے ملک کو چلاتا ہے, جو کراچی پورے ملک میں سیلاب آتا ہے, زلزلہ آتا ہے تو راتوں جاگتا ہے, یہاں سے مدد امداد بھیجتا ہے. لیکن جب کراچی ڈوب رہا تھا تو لوگ مذاق اڑا رہے تھے. لوگوں کو بھی کیا کریں, ہمارے حکمران اور جو یہاں سے وزیر اعظم بنے وہ بھی سوئے ہوئے تھے. بہت شکریہ.